برونٛہہ کالہِ ٲسۍ وَنان یہِ چھِ پَہلٮ۪ن ہُنٛد کار، مگر وۄنۍ چھِ اَتھ بدل اَکھ ناو آمُت، فارمِنٛگ. پٔتمیو واریاہو ؤریو پٮ۪ٹھ مُصیٖبتَن منٛز آمُت ہن، أمِس سۭتۍ گژھِ نہٕ چیٖٹِنٛگ گژھُن کینٛہہ. तो वो तो कभी नहीं भूलता इंसान, क्योंकि फुटबॉल मेरा पैशन है. नाज़रीन, कश्मीर लाइफ के एक ओश हमारे में का इस्तकबाल है. आज हम ज़िले कुपवारा के हंदवारा इलाके में मौजूद हैं, और जैसा कि आप मेरे आसपास देख के अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि मैं इस वक्त एक नर्सरी में मौजूद हूँ, जहाँ कई किस्मों के जो पेड़ हैं, पौधे हैं, वो मिलते हैं, चाहे वो फ्रूट्स हो या फ्लावर्स हों. इस नर्सरी के जो ओनर हैं वो है डार नुमान साहब, जिनसे हम आज गुफ्तगू करने जा रहे हैं. कई साल पहले नुमान साहब ने अपनी गवर्नमेंट जॉब जो है वो छोड़ दी और अपना फुल टाइम डेडिकेशन जो है, अपना फुल टाइम अटेंशन जो है वो इस नर्सरी को दिया, और आज ये नर्सरी बहुत ही सक्सेसफुल है. आज इस शुमारे में हम बात करेंगे नुमान साहब से, उनसे जानेंगे उनके हालात ज़िंदगी और कैसे उन्हें ये आइडियाज़ आए. चलिए मिलते हैं नुमान साहब से. मेरा नाम नुमान है, तो मैं हंदवारा में बेसिकली रहता हूँ. मेरा जॉब भी था स्पोर्ट्स काउंसिल में, तो मैंने 19 में छोड़ दिया. इस करो थोड़ा सर पे लोकन नॉर्थ कश्मीर के अम वटीज योर हाई डेंसिटी ओन योर, तो अस दई नई वटीज करो इंट्रड्यूस पे फार्मरन. बे ग फार्मरन सोन अक मकसद मोटिव फार्मर्स अकिस यह बिचोर आमुत पत्मे वो पेट मुसीबतन मज आमुत हन, अमिस सत गस चीटिंग गसन कि जो भी हमारे पास प्लांट्स हैं ये सब जेन्युइन प्लांट्स हैं. हम चाहते हैं कि जो भी यहाँ से प्लांट ले वो ऑथेंटिक हो, तो और रेट भी जेन्युइन हो. तो हम चाहते हैं कि हम नया नया जो लेटेस्ट वेराइटीज़ हैं वो हम इंट्रोड्यूस करें यहाँ पे. अल्लाह का शुक्र है कि वो उनको हम पे बहुत ज़्यादा भरोसा है, तो वो चाहते हैं कि वो उनका यही है कि यहाँ से हमें ऑथेंटिक प्लांट मिलेगा, जो भी सीड होगा, प्लांट होगा या फ्लोरिकल्चर को लेके जो भी फ्लावर होगा वो हमें ऑथेंटिक मिलेगा और रेट तो जेन्युइन मिलेगी. तो वो तो कभी नहीं भूलता इंसान, क्योंकि फुटबॉल मेरा पैशन है, ये तो खून में होता है जो फुटबॉल है, वो तो मैं छोड़ूंगा नहीं कभी. तो मैं चाहता हूँ कि मेरा एक ख्वाब था कि मैं एक अपने नाम से अपनी एक क्लब बनाऊँ, वो इंशाल्लाह ताला उस पर मैं सोच रहा हूँ. खतर कर्ब कहाँ मैं पे कैस पे इतन कहत करूँ, वो क्लब मैं बना के रखूँगा इंशाल्लाह हंदवारा में. तो खुद तो मैं खेलूँगा ही, जो मुझे टाइम मिलेगा उसमें मैं फुटबॉल खेलूँगा डेफिनेटली. आपने कहा कि इस नर्सरी के अलावा आपका शीप फार्म भी है. जी जी, मुझे लगता है अब हम वहीं पर बात करते हैं. जी डेफिनेटली, चले. नाज़रीन, जैसे हमने आपसे पहले ही जिक्र किया कि नुमान साहब जो है इनके पास एक शीप फार्म भी है, तो अभी इस वक्त हम मौजूद हैं इनके शीप फार्म में, और आप जैसे हमारे पीछे देख सकते हैं ये सारे शीप जो है ये नुमान साहब के फार्म के हैं. नुमान साहब, आपको ये आइडिया कैसे आया शीप फार्म का? जुम्मा के दिन ऑक्शन थी एक मस्जिद में, हमारी मस्जिद जो है, तो हमने एक शीप खरीदा. तो उसके बाद हमने تم پتہ کر اس کام اس تھوئی اس تھونی گھر کی اس سے جائے کی تم پتہ کر اس کام تھوئی سکس سو نیبر او سو شیپ ریئرنگ کر اس تھوئی تتی تو تم پتہ آو اس ایکس برادرز ائیڈیا دبن اس نو شیپ اس کرو شیپ فارمنگ سٹارٹ یہ لے اس لگ بھگ ایک وری پت ان شیپ لگ بھگ 25 تو اس پڑے اس گئی واری مورٹیلٹی تو اس اس نے ایکسپیرینس کے پتہ اس نے کہ برو کالس رچان تیر سن گرینڈ فادر اس تم اس رچان مگر اس اس نو کوالٹیز نو بریڈ ایم ایچ اس نے المیت کے
یہ کتھ پٹھ کس کیئر گس ملن تو کس میڈیسن باقی چیز تو اس گئی واریا مورٹلٹی اس گو واریا نقصان مگر اس ہر نہ ہمت کہ اس کور سٹارٹ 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 گیس آج گئی لگ بھگ 10-15 وری کران شیپ ریئرنگ ہیمپشائر اس کراکل اس ون تم موجود اخ میل تو ساؤتھ ڈاؤن اس کانگڑا اس فیگبی اس کشمیری میرنو اس تو تم پتہ کر اس کم اس کر تم ساری شیپ کل کل آؤٹ اس تھو اس وکن زی ویرائٹیز اس میرینو تو بیچ اس کوریڈیل اور یہ کام کیسا جا رہا ہے الحمدللہ بہت اچھا جا رہا ہے فارمنگ اس چھ اس ات مز گس پیشنس اسی لوک چھ دبا اس نو جنریشن تب اگر اس فارمنگ کرو یہ گس جلدی اس آؤٹ پٹ دن نا امک ات مز اخ الگ سیٹسفیکشن اخ الگ اخ مز اخ یہ اخ بیش سنت تہ اس جو بھی ہم کام کر رہے جیسے پلانٹیشن کر رہے جیسے یہ کام کر رہے برہ کال اس ونان یہ پہلن ہند کار مگر وچ ات بل بدل اخ ناؤ آمت فارمنگ تو وچ اخ نو اس نو جنریشن ہم چھ زیادہ پسند کران یہ کام تو بچس بھائی یہ ونان کہ اس یوتھ چھ سو چھ دپان اس گژھے جلدی مگر ات مز گژھ پیشنس آسن فارمنگ کانہہ تہ فارمنگ چھ ات مز گژھ پیشنس آسن اس مگر ات مز چھ مز تہ واریاہ زیادہ یوتھ مز چھ کنہ چیزس یوتھ ات مز چھ ناظرین آج کے شمارے میں بس اتنا ہی، آپ بنے رہے کشمیر لائف کے ساتھ۔